بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی
وسلم सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। बोली मैना तोता बोला चील बोली बोला कौवा हाथी बोला घोड़ा बोला अल्लाह मालिक अल्लाह मौला। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए शहद की मक्खी शहद बनाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। बोली मैना तोता बोला चील बोली बोला कौवा हाथी बोला घोड़ा बोला अल्लाह मालिक अल्लाह मौला। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए शहद की मक्खी शहद बनाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। बोली मैना तोता बोला चील बोली बोला कौवा हाथी बोला घोड़ा बोला अल्लाह मालिक अल्लाह मौला। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए शहद की मक्खी शहद बनाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। बोली मैना तोता बोला चील बोली बोला कौवा हाथी बोला घोड़ा बोला अल्लाह मालिक अल्लाह मौला। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए शहद की मक्खी शहद बनाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए नाम मोहम्मद पढ़ती जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु। चिड़िया बोली चूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कूं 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 अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए शहद की मक्खी शहद
chum chum, chum chum chum. Allahu, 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 Allahu. फिर कोयल बोली कू कू कू, कू कू कू, कू कू कू. Allahu, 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 Allahu. आती जाए जाती जाए, रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. चिड़िया बोली चुम चुम चुम, चुम चुम चुम, चुम चुम चुम. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. फिर कोयल बोली कू कू कू, कू कू कू, कू कू कू. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. आती जाए जाती जाए, रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एक चिड़िया बोली चुम चुम चुम, चुम चुम चुम, चुम चुम चुम. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. फिर कोयल बोली कू कू कू, कू कू कू, कू कू कू. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. आती जाए जाती जाए, रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. चुम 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 चुम, चुम चुम चुम. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. फिर कोयल बोली कू कू कू, कू कू कू, कू कू कू. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. आती जाए जाती जाए, रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एक चिड़िया बोली चुम चुम चुम, चुम चुम चुम, चुम चुम चुम. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. फिर कोयल बोली कू कू कू, कू कू कू, कू कू कू. अल्लाहु अल्लाहु, अल्लाहु अल्लाहु. आती जाए जाती जाए, रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,